अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। तो आज की जो सबसे पहली खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है, इसके बारे में पूरा पाकिस्तान फ़िक्रमंद है। हर वो शख्स जो इमरान खान को फॉलो करता है वो भी, और जो हर वो शख्स जो इमरान खान को फॉलो नहीं भी करता। हर इंसान ये सोच रहा था कि रमज़ान आया है तो ऑब्वियसली जेल में इमरान खान साहब के क्या हालात होंगे। आगे पीछे तो वो बड़ी शिकायत करते रहते थे। वो एक अलग बात है कि उनकी शिकायत जो हैं वो जज साहब के सामने जाके प्रूव नहीं होती थी। फॉर एग्जांपल उन्होंने कहा था कि जनाब मुझे अवन की तरह एक भट्टी के अंदर बंद किया हुआ है। बाद में पता चला कि खान साहब जो हैं इतनी सोशल मीडिया पे कैंपेन चलाने के बावजूद भी पता चला कि जब उनकी बैरक की तस्वीरें आई तो जनाब उनके पास 8 कमरे थे। फिर उन्होंने कहा जी एक्सरसाइज की मशीन चाहिए, उनको मिल गई। फिर उन्होंने कहा जी रूम कूलर चाहिए, उनको मिल गया। उन्होंने कहा जी बुक्स चाहिए, बुक्स उनको मिल गई। उनकी छोटी सी मिनी लाइब्रेरी बन गई। फिर उसके बाद कहा गया कि खान साहब के ऊपर जेल में ये तशद्दुद हो रहा है, वो तशद्दुद हो रहा है। तशद्दुद की तमाम बातें झूठी निकली। फिर ये बात सामने आई कि खान साहब जो हैं वो जेल के अंदर जो हैं बड़े सख्त बीमार हैं, उनके ऊपर तशद्दुद किया गया, वो बातें भी झूठी निकली। फिर ये बातें आई कि खान साहब को जेल के अंदर भी जहर दिया जा रहा है, जो कि बुशरा बीबी ने इल्ज़ाम लगाया, वो भी गलत साबित हुआ। फिर ये खबरें आई कि खान साहब जो है वो जेल के अंदर खाना नहीं खा पाते। अभी थोड़े दिन पहले आफ्ताब इकबाल जो है उन्होंने बड़ा एक हिलेरियस सा दावा किया था, और उन्होंने कहा था कि खान साहब जो है वो तीतर नहीं खा पा रहे, और उन्होंने कहा कि खान साहब को काश मैं तीतर खिला पाता। तो अब जनाब आली एक और ख़बर आ गई है। खबर यह है कि रमज़ान के महीने में हर इंसान ये फ़िक्रमंद था कि खान साहब कम से कम रमज़ान में तो रोज़े रखेंगे। वैसे तो जनाब रोज़ा रखना और इबादत करना ये टोटली इंसान का अल्लाह के साथ अपना एक फ़ेल है। मतलब हमें कोई हक़ नहीं है कि हम किसी के ऊपर तनकीद करें। हम भी पता नहीं पूरी नमाज़ें पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते, लेकिन जब आप एक सेलिब्रिटी होते हैं तो ऑब्वियसली आपके बारे में, क्योंकि खान साहब सेलिब्रिटी हैं, मैं ये नहीं कहती कि वो एक सियासतदान है, तो जब आप एक सेलिब्रिटी होते हैं तो ऑब्वियसली लोग आपके बारे में जो है टॉक ऑफ द टाउन बन जाता है। आपके बारे में बात ज़रूर करते हैं, आपके बारे में डिस्कशन ज़रूर होती है। खान साहब के बारे में ये बात थी कि वो जनाब अब रमज़ान के रोज़े रख रहे होंगे, लेकिन अब खबरें ये आ रही हैं कि खान साहब जेल के अंदर एक भी रोज़ा नहीं रख रहे। सिर्फ अब की बार नहीं बल्कि पिछला रमज़ान जो गुजरा है उसमें भी खान साहब ने एक भी रोज़ा नहीं रखा। अगर आपको लग रहा हो कि ये झूठी बात है या ऐसे ही जुनैरा ने कर दिया, तो आप लोगों को अच्छे तरीके से याद होगा पिछले साल के व्लॉग्स में मैंने आपको बताया था, खान साहब ने अदालत के अंदर अपनी एक रिपोर्ट जमा कराई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि उनको और उनके साथ साथ उनके एक बड़े दरीना दोस्त, उनके साथी को एक जैसी बीमारी लाहक हो गई है। वो दरीना दोस्त कौन थे? वो थे जी शाह महमूद कुरैशी। अब शाह महमूद कुरैशी को और खान साहब को जो एक बीमारी लगी थी वो था जनाब जी पाइल्स की बीमारी, यानी बवासीर की बीमारी। और आपको याद होगा कि पिछले साल उन्होंने अपनी जो एक मेडिकल रिपोर्ट जमा कराई थी उसमें उन्होंने कहा था कि अल्लाह माफ़ करे बड़ी खूनी किस्म की बवासीर खान साहब को लग गई है। इस बार खान साहब कह रहे हैं कि उनके जो कान है वो शदीद ख़राब हो गए हैं, उनके कानों में से खून निकल रहा है। और कहा जा रहा है कि खान साहब का आज के दिन में, जब आप ये व्लॉग देख रहे हैं, आप तो ये सुबह सुबह व्लॉग देख रहे हैं अगर, तो शाम के टाइम खान साहब का जो है वो पिम्स के अंदर जो है वो उनका चेकअप होगा। अब इसके ऊपर जो अहले यूथ हैं वो बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये खबर जो है वो एक सहाफ़ी ने सबसे पहले ब्रेक की थी, तो क्यों नहीं अहले यूथ को इस बात का ख्याल आ रहा, हाय हम कैसे बाहर बैठ के अफ्तारियाँ कर रहे हैं, हाय कैसे हम ये सब कुछ कर रहे हैं, जबकि हमारा खान जो है वो कान की तकलीफ़ में शदीद मुब्तला है, उसके कानों से खून आ रहा है। जबकि खान साहब के ऊपर तनकीद करने वाले लोग ये कह रहे हैं कि खान साहब को असल में तकलीफ कोई भी नहीं है, वो सिर्फ ये बताना चाह रहे हैं कि वो मेडिकली अनफिट हैं ताकि उनको रोज़ाना रखना पड़े और वो सुबह उठने के आदी नहीं है। लेकिन बहरहाल जो कुछ भी है, खबर मैंने आपको दोनों साइड की बता दी है, लेकिन ये खान साहब का अपना निजी मामला अल्लाह ताला के साथ। अब हम चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। अगली खबर जनाब जावेद चौधरी हैं, उन्होंने ब्रेक की है, और FIRs आपको शायद स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रही होंगी कि जब फ़ौज को बदनाम करने की बारी आती है तो अब देखें ना, 7 लाख की अगर आपकी फ़ौज है, उसमें से 1-2 बंदा, 3-4 बंदे या 5-10 बंदे अगर ख़राब निकल आते हैं, कोई रिटायरमेंट के बाद कोई अगर कोई क्राइम कमिट करता है, तो बड़ा आसान हो जाता है कि पूरी की पूरी फ़ौज को बदनाम कर दो, पूरी की पूरी इस्टेब्लिशमेंट को गालियाँ देना शुरू कर दो और उनको बुरा भला कहो। आम हालात में आपके आगे पीछे आपके जो ब्यूरोक्रेट हैं या जो आपकी ब्यूरोक्रेसी है या जहाँ जितने भी आपके मुलाजमीन हैं वो भी तो रिटायरमेंट के बाद कोई ना कोई ऐसी हरकत कर देते हैं। तो मेरे ख्याल से हर इंडिविजुअल को जो क्राइम कमिट करता है आपको उसे सज़ा देनी चाहिए, ना कि उस पूरे इदारे को आपको बदनाम करना शुरू कर देना चाहिए। अब इसको भी अहले यूथ जो है ना वो बहुत ज़्यादा उठाने वाले हैं इस खबर को। खबर मैं आपको पहले ही बता देती हूँ,
خبر جناب یہ ہے کہ آپ کو یاد ہی ہوگا کہ آج سے بہت عرصہ پہلے، کئی سال پہلے، ڈبل شاہ نامی ایک شخص ہوا کرتا تھا. تو وہ جو ڈبل شاہ تھا وہ لوگوں کو ڈبل پیسے کر کے دیتا تھا، اور وہ آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر آباد کا رہنے والا تھا. سیالکوٹ کے اور گجرانوالہ کے جو نواحی علاقے ہیں وہاں پہ بھی کہتے ہیں کہ چنگچی چلانے والا بھی جو ہے بہت زیادہ امیر ہو گیا تھا. مگر پھر اس کے بعد وہ پکڑا گیا اداروں کے ہاتھوں، اور نیب نے جب اس کو پکڑا تو وہ زیر حراست ہی نیب کے جو ہے اس کی جان چلی گئی تھی، اور وہ ہمیشہ اینڈ تک، آخری سانس تک یہ کہتا رہا مجھے چھوڑ دو، میں ابھی بھی لوگوں کو ڈبل پیسے کر کے دوں گا. لیکن اس کو نیب نے نہیں چھوڑا. اب جناب الزام یہ آ رہا ہے کہ فوج کے اندر بھی ایک ڈبل شاہ جو ہے وہ آ گیا ہے، اور اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک میجر ہے. ان کا نام بتایا جا رہا ہے میجر صفدر. اچھا، مزیدار بات یہ ہے کہ کیپٹن صفدر جو ہیں، جو کہ مریم نواز کے شوہر ہیں، وہ بھی ریٹائرڈ ہیں. تو ان کو نا اہل یوتھ والوں کو بڑا شوق ہے کہ ناموں کی کنفیوژن میں نا کسی کو بھی کسی کے ساتھ جوڑ دو. اب یہ جوڑ کس کے ساتھ رہے تھے؟ یہ مریم نواز کے شوہر کے اوپر یہ الزام لگانا چاہ رہے تھے کہ یہ کیپٹن صفدر کا کام ہے، جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے بارے میں جاوید چودھری نے مبینہ طور پہ دعویٰ کیا ہے کہ میجر صفدر ہیں جی، اور یہ ریٹائرڈ فوجی ہیں، اور ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ یہاں پر عسکری 11 لاہور کے اندر جو ہے وہ رہتے تھے، اور ان کو سٹاک ایکسچینج میں کافی تجربہ تھا. انہوں نے تقریباً جو ہے 180 کے قریب لوگوں کو یہ جھانسا دیا بقول ان کے جاوید چودھری کے کہ جی آپ پیسہ مجھے دیجئے، میں سٹاک ایکسچینج میں بزنس کرنے کے بعد وہ پیسہ آپ کو ڈبل کر کے دوں گا. بہت سارے لوگوں نے ان کو پیسہ دیا، لیکن بعد میں جو ہے وہ فرار ہو گئے، اور فرار ہونے کے بعد وہ پکڑے گئے. اور جب وہ پکڑے گئے تو ظاہری بات ہے ان کی بدنامی ہوئی، اور انہوں نے جو جواز پیش کیا لوگوں کو وہ یہ کیا کہ ٹھیک ہے جی، سٹاک ایکسچینج میں یہ جو پچھلے دنوں مندی ہوئی ہے اس کے چکر میں میرے پاس پیسہ جو ہے اس کی کمی ہو گئی ہے، اس لیے میں تھوڑا سا انڈر گراؤنڈ ہو گیا تھا، آپ لوگ مجھے بزنس کرنے دیجئے، مجھے اریسٹ مت کروائیے، اور میں کچھ دیر کے بعد آپ لوگوں کے پیسے واپس کر دوں گا. لیکن آبویسلی وہ اس وقت اداروں کے شکنجے میں ہیں، لہٰذا ان کو سیکنڈ چانس نہیں دیا گیا. اچھا، اب مزیدار بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو یہ کہتے تھے کہ فوج جو ہے، اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مادر پدر آزاد ہے، تو اگر وہ مادر پدر آزاد ہے تو پھر ایک میجر آپ کا جو اگر اسکیم کر رہا تھا اور وہ اس وقت اداروں کی تحویل میں ہے، تو تنقید تو آپ لوگ اس وقت کرتے جب آپ یہ کہتے کہ بھئی اس نے سفارش لڑائی اور وہ چھوٹ گیا. تنقید تو اس وقت بنتی تھی جب آپ یہ کہتے کہ جناب وہ اپنا انفلوئنس استعمال کر رہا ہے اور فوج اس کے بیک اپ پہ ہے، اور فوج جو ہے وہ اس کو اس فراڈ میں مدد کر رہی ہے. اگر فوج اس کا بیک اپ نہیں ہے، فوج اس کو سپورٹ نہیں کر رہی ہے، اور سب سے بڑھ کے آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ کو یہ گلہ ہے کہ آج تک فوج نے یہ غلط کام کیے، وہ غلط کام کیے، تو میں آپ کے ساتھ ہوں. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ پچھلے 75 سالوں میں آج تک فوج نے خود احتسابی نہیں کی ہے، تو بھی میں آپ کے ساتھ ہوں. لیکن آپ اس بات کی تو گواہی دیں کہ واحد جنرل عاصم منیر ہیں جنہوں نے یہ فرسٹ ان کا یہ ٹائم پیریڈ ہے جس میں انہوں نے فوج کے اندر نہ تو ان فوجیوں کو چھوڑا ہے جو ملک کے خلاف کام کر رہے تھے، نہ ان کی بیویوں کو چھوڑا ہے. یہاں تک کہ 9 مئی میں جو کچھ ریٹائرڈ فوجی یا ان کی بیویاں شامل تھیں ان سب کا، اور حتیٰ کہ ادارے کے اندر بھی انہوں نے احتساب کیا. تو پیچھے تو کوئی بات نہیں رہ جاتی. تو پھر اگر ایک ادارہ اپنا احتساب کر رہا ہے، اگر ایک ادارہ کسی کو ریلیف نہیں دے رہا ہے، اگر ایک ادارہ پراپر طریقے سے سیاست سے خود کو ہٹا کے نیوٹرل چل رہا ہے، تو پھر آپ وہی بات کریں گے کہ نیوٹرل تو آخرکار جانور ہوتا ہے. تو پھر جانوروں کی طرح آپ نے زندگی گزارنی ہے تو گزارتے جائیں. بہرحال جناب، جاتے جاتے آخر میں 2 اور خبریں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں. ایک خبر بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے کہ جس کی گاڑی 15 سال پرانی ہوگی اس کو پیٹرول نہیں ملے گا. تو یہ خبر سچی ہے، یہ جھوٹی ہے، اور اس کے بارے میں تنقید ہو رہی تھی گورنمنٹ کے اوپر. تو آپ کو بتا دوں کہ یہ خبر بالکل سچی ہے، لیکن آدھی جھوٹی آدھی سچی. اب سچی کیسے؟ سچی ایسے ہے کہ ہاں جی ایسا ہی ہے کہ 15 سال پرانی گاڑیوں کو پیٹرول نہیں ملے گا. لیکن جھوٹی کیسے؟ کہ یہ سب کچھ پاکستان میں امپلیمنٹ نہیں ہونے جا رہا، بلکہ یہ بھارت میں ہونے جا رہا ہے. اور مزیدار بات یہ کہ جو دن رات بھارت کے راگ الاپتے رہتے ہیں، اگر پاکستان میں یہ ہو رہا ہوتا تو آج وہ بھارت کی مثالیں دے رہے ہوتے. اور اب جب میں یہ کہوں گی کہ یہ بھارت میں ہو رہا ہے تو شاید ان کا منہ بند ہو جائے. اور دوسری خبر جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے جناب، وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پچھلے دنوں جو یوکرین کے صدر ہیں ان کی جب ملاقات ہوئی تھی ٹرمپ کے ساتھ، اور ٹرمپ نے جس طرح سے اس شخص کی بے عزتی کی، اس کے بعد وہ ڈنر کا بائیکاٹ کر کے اور دستخط کیے ہوئے معاہدوں کے اوپر دستخط کیے بغیر چلے گئے تھے. اس کے بعد کہا جا رہا تھا کہ ساری جو یورپی دنیا ہے وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ ٹرمپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. لیکن ہوا یہ ہے
کہ پورا برطانیہ جو ہے وہ اس وقت زیلنسکی کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے، یعنی یوکرین کے صدر کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے، اور برطانیہ جو ہے انہوں نے روسی منجمد اثاثوں کے منافع سے یوکرین کی مدد کرنے کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کمنٹ سیکشن میں بتائیے آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں، جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔